इससे बेगैरत शख्स पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में कोई नहीं होगा। अगर इसके दिमाग का ऑपरेशन करेंगे तो उसमें से खद्दे पाए हरीसे निकलेंगे। आपको नवाज शरीफ साहब से इतने ज्यादा इख्तिलाफात क्यों हैं? मुझे नवाज शरीफ से इतना ज्यादा इख्तिलाफ इसलिए है कि ये मुहिब्बे वतन नहीं है, ये मोदी का यार, गद्दार और इस धरती माँ का दलाल है। इनका दीन सिर्फ पैसा है, जहां से इनको पैसा मिलेगा ये उसकी तरफ दौड़ेंगे, उसको सर पर बैठाएंगे। और रही बात कि हर शख्स का एक करैक्टर होता है, और जो बंदा करैक्टर लेस हो, मतलब 6 फुट का आदमी है और वो हो होमोसेक्सुअल, जैसे बिलावल भुट्टो इंग्लैंड की गे है, ये मशहूर है ग्वालमंडी की गे। अब जो बंदा बदफेल बद किरदार होगा वो किस हिसाब से इस वतन अजीज की खिदमत कर सकेगा? साहब ये जो बदफेल का लफ्ज है ये किस उम्र में आप कह रहे हैं? जी ये बदफेल इस उम्र में कह रहा हूं कि ये होमोसेक्सुअल है। जैसे बिलावल भुट्टो इंग्लैंड की गे है, ये ग्वालमंडी की गे है, ये बदफेली कराता रहा है और अभी तक ये इसी सिलसिले में है। इसलिए ये कहता है कि मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला। अगर इसके दिमाग का ऑपरेशन करेंगे तो उसमें से खद्दे पाए हरीसे निकलेंगे और पर्चियां निकलेंगी। जो पर्चियां ये पढ़ के इसने सदर बुश को कहा, वी आर वेलकम यू इन पाकिस्तान एंड आलू कीमा इज वेटिंग फॉर यू। मतलब ये पर्चियां पढ़ पढ़ के यहाँ तक पहुंचा है। ये इसके दिमाग में सिर्फ खद्दे पाए और भूसा भरा हो। नवाज शरीफ ग्वाल मंडी की गे, इससे क्या मुराद है साहब? गे का आपको नहीं पता? मुझे पता है वैसे गे वो उस शख्स को कहते हैं जो बदफेली कराता है, मतलब होमोसेक्सुअल होता है। जैसे ये बिलावल भुट्टो है, बिल्लो रानी, ये इंग्लैंड की गे है। तो नवाज शरीफ जो है ना, इसकी बचपन की जमपल जो है वो ग्वाल मंडी की है। तो आप वहां जाके अभी भी कंफर्म कर लें, जो बूढ़े बूढ़े लोग हैं वो कहेंगे कि यार ये तो वो हेजला टाइप बंदा है। तो ये पलीत आदमी हमारी पाक फौज पर भौंकता है। ऐसे शख्स को कि टुकड़े कर कर, बल्कि इसको जिंदा जलाकर, इसकी राख को एक गढ़वी में डालकर इंडिया के मोदी की गाफ में दे देना चाहिए और उसको कहना चाहिए कि जाके गंगा जमुना में डूब मर। ये वो गद्दार वतन है जिसके बारे में मशहूर है मोदी, ये गद्दार मोदी का यार, और इसने इस धरती माँ की दलाली की है। इसने पाकिस्तान के हसास तरीन जो राज होते हैं वो ये बाहर जाके गोरों को दे रहा है। इससे बेगैरत शख्स पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में कोई नहीं होगा। और ये जो मरियम है, मरियम ये यहाँ दुपट्टा लेती है, वहां बाहर जाएगी, वहां वॉकमैन लगा के जीन की पैंट पहन के बाहर बाजारों में घूमती है। और ये मरियम जो है, इसके पास तकरीबन 9000 फिल्में हैं। 9000 फिल्में किनकी? टॉप के जज, टॉप के अफसरान, टॉप के वकील, टॉप के ब्यूरोक्रेट, टेक्नोक्रेट जो की पोस्ट पे बैठे होते हैं। ये इनकी जो टीम है ना, उनको पहले जाके ये रिश्वत देते हैं। जब वो रिश्वत ले लेते हैं फिर इनके जो दलाल हैं वो कहते हैं कि जनाब शाम को एक महफिल है उसमें आइएगा। जो अफसर चला जाता है उसको ये शराब और लड़की देकर कमरे में डालकर उसकी मूवी बना लेते हैं। उसको पता ही नहीं होता कि मैं मुंह काला कर रहा हूं और मेरी फिल्म बन रही है। जब कोई ऐसा मौका आता है कि उसके पास कोई ऐसा केस आता है जिसमें उसने मेरिट पे फैसला करना होता है, इनके खिलाफ जा रहा होता है, तो फिर ये उसको कहते हैं कि भाई तुम्हारा मेरिट ये है, ये हमारे पास है। तो वो बंदा हैरान हो जाता है। ऐसे कई वाकयात हुए हैं। जैसे वो मलक अरशद जो जज था, अरशद मलिक, उसके साथ भी ऐसा ही मामला हुआ। इस तरह इन मरियम नवाज के पास 9000 फिल्में हैं उन अफसरान की जो ये दावा कर रहे हैं कि उनके पास 9000 फिल्में मौजूद हैं, वीडियो क्लिप्स मौजूद हैं। जी मैं आपको फिगर बता रहा हूँ, लेकिन मरियम नवाज ने जब अरशद मलिक का वीडियो लीक की थी तो उसने खुद कहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि मेरे पास और भी मूवीज हैं और भी मेरे पास एसेट्स हैं कि मैं वो दिखाऊंगी। तो अब इसलिए नहीं दिखा रही कि वो जब दिखाएगी तो खुद ही पकड़ी जाएगी कि तुम तो ये इन सब मामलात की सरगुना निकली, तुम तो ब्लैक मेलर हो। और ये इसने जो जूती पहनी हुई थी उस दिन ये गुजरांवाला में, वो जूती 2.5 लाख रुपए की जूती है। ये खातून, ये औरत, ये बदबख्त औरत, ये 2.5 लाख रुपए की जूती पहन के गरीब आवाम के लिए जाके उनके लिए आवाज बुलंद कर रही है कि महंगाई हो गई है। नवाज शरीफ ने जो बाजू में जो घड़ी पहनी हुई है वो 45 करोड़ रुपए की है।
اس کا ایک سوٹ جو ہے وہ 5-5 لاکھ रुपए کا ہے, جو وہ پہن کر باہر کے دورے کرتا رہا ہے. 94 دورے کیے ہیں اس نے اپنے دورے حکومت میں, اور 94 وزٹ جو کیے ہیں اس نے اپنی ذات کے لیے کیے ہیں. پاکستان کے لیے ایک بھی وزٹ نہیں ہے, نہ پاکستان کے فائدے کے لیے. اور یہ مولانا فضل الرحمان, اس نے بھی کشمیر کمیٹی کا چیئرمین رہا 15 سال, 44 لاکھ کی لسی پی گئے اور کارکردگی صفر. آج تک کشمیر کے بارے میں مولانا فضل الرحمان بولا نہیں. مولانا صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے جو کشمیر ہے وہ بیچ دیا. مولانا فضل الرحمان غلط کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کشمیر بیچا ہے. ایکچوئل وہ بتانا چاہتا ہے کہ کشمیر ہم نے بیچا ہے, لیکن مدعا ہم خان صاحب پہ ڈال رہے ہیں. عمران خان صاحب واحد لیڈر ہے پوری دنیا کا جس نے اقوام متحدہ کی میٹنگ میں جو تقریر کی تھی, اس میں 45 منٹ کی تقریر تھی, جس میں 20 منٹ عمران خان صاحب ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں, ان کی تعریف میں اس نے 20 منٹ تقریر کی, اور انگریزوں کو بتایا کہ جیسے ہم اپنے نبی سے پیار کرتے ہیں, آپ اپنے حضرت عیسیٰ سے اتنا پیار نہیں کرتے, نہ ان کی آپ عزت کرتے ہیں, نہ ان کی تکریم کرتے ہیں. ہمارے تو خون میں رچا بسا ہے یہ محمد کا نام, تو آپ باز آ جائیں, ہمارے مسلمانوں کے جذبات سے مت کھیلیں, کیونکہ گستاخ رسول کی ایک ہی سزا, سر تن سے جدا. تو وہ اب ہو بھی چکا ہے. جیسے باہر ایک بچے نے وہ ڈنمارک میں کہا, وہ 3-4 گستاخ رسول جو خاکے بنا رہے تھے ان کو خنجروں کے وار کر کے ان کو جہنم حاصل کیا ہے. تو ان کا حل یہی ہے, جب تک ہم تلوار نہیں اٹھائیں گے, جہاد کی آواز نہیں لگائیں گے, یہ کفار اور یہ مودی کے یار نواز ہو, شوباز ہو, مولانا پھجا ہو, مولانا ڈیزل ہو, وہ زرداری مداری جو کہتے تھے سب پہ بھاری, آئی سب سے پہلے اس کی باری, اور وہ بھی اندر جا رہا ہے, سب اندر جائیں گے. یہ مولانا پھجا کون ہے؟ مولانا پھجا اسی کو کہتے ہیں, مولانا فضل الرحمان کو, اور یہ ڈیزل کے نام سے بھی مشہور ہے, کیونکہ یہ کہتا تھا کہ عورت کو حکمرانی کا حق نہیں ہے. جب اس کو ڈیزل کا پرمٹ مل گئے تو اس نے کہا کہ بیٹی تم وزیر اعظم بن جاؤ. تو یہ سب ان کا دین ایمان پیسہ ہے. ایک جو سوال ہے وہ سوشل میڈیا پر بڑا گردش کر رہا ہے کہ پہلے تو نواز شریف اور زرداری جو ہے وہ آپس میں ایک دوسرے کو گالیاں دیتے تھے. ایک تقریر کی ہے گجرانوالہ کے اندر مریم نواز صاحبہ نے, اور کہا ہے کہ میں اور بلاول آپس میں بہن بھائی ہیں. ان کا وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا اٹ کتے دا ویر, ویسے وہ ویر ہے ان کا, کیونکہ دولت انہوں نے لوٹی ہے 2 ہاتھوں سے. تو یہ بالکل جدا جدا تھے. لیکن اب چونکہ ہمارے گریٹ قائد عمران خان صاحب نے ایک مشن پہ ہیں کہ میں چوروں ڈاکوؤں اور لٹیروں کو نہیں چھوڑوں گا, اس لیے وہ کہتے ہیں جب گاو لگے پھٹنے تو پرساد لگے بٹنے. تو اب یہ اکٹھے ہو گئے ہیں, چور لٹیرے سب اکٹھے ہو گئے ہیں اپنی جان کو بچانے کے لیے, اپنی دولت کو بچانے کے لیے. لیکن ہمارے قائد عمران خان نہیں چھوڑیں گے ان کو انشاءاللہ. یہ اپنے کیفر کردار تک پہنچیں گے اور ان کو سزائے موت ہوگی, کیونکہ ان پر غداری کا مقدمہ بھی درج ہونا چاہیے, جو انہوں نے بہت سارے راز ہمارے افشا کی. فوج کے خلاف کوئی بھی ایسی غلط زبان استعمال نہیں کر سکتا بشرطے کہ وہ غدار وطن نہ ہو. اور ہماری پاک فوج جن کے 22 سال کے جوان اور 40 سال کے افسران شہید ہو رہے ہیں اپنے وطن عزیز کو کی خاطر, اس کو بچانے کی خاطر, یہ شخص جو ہے یہ فوج کے خلاف بولتا ہے, بھونکتا ہے. اس کو تو بالکل میں مطلب اس کے لیے جو سزا میں منتخب کرتا ہوں نا, وہ ہے کہ اس کو زندہ جلایا جائے, ان کو ان کی راکھ اکٹھی کر کے ان کو گڑوی میں ڈال کے جیسے ہندو ڈالتے ہیں, اور مودی کی گاؤں میں دے دینی چاہیے, اور اس کو کہنا چاہیے کہ جا کے ڈوب مر گنگا جمنا میں, تو ہمارے پاکستان کو کھانے آیا ہے, ہم تیرا پورا انڈیا کھا جائیں گے. کیونکہ پاک فوج جب تک زندہ سلامت ہے, ہمارے مار خور جب تک سلامت ہیں, ہمارے وطن عزیز کی طرف کوئی میلی آنکھ سے بھی نہیں دے سکتا. اچھا, مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ کرپشن ہمارے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. جی وہ اس لیے کہتے ہیں کہ جو بندہ 45 لاکھ کی لسی پی جاتا ہے اس کے لیے کرپشن مسئلہ ہی نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں
जिन शैतानों ने दाढ़ियां रख ली हुई हैं। आजकल मौलाना हजरात क्यों बदनाम हो रहे हैं बेचारे, क्योंकि अक्सरियत जो है इसमें वो शैतानों ने दाढ़ियां रख ली हुई हैं, जिसमें से जो सरगुना है वो मौलाना फजल रहमान है, जो कि कश्मीर कमेटी का चेयरमैन भी रहा और कश्मीर कमेटी तक आज तक नहीं बोला। वो मर्द मोमन मर्द आहन कभी सवाए अल्लाह के किसी के सामने नहीं झुकते, और हमारा इमरान खान मर्द मोमन भी है और मर्द आहन भी है, वो इनको बता देगा।